बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम फेडरल बोर्ड की मुतालिया पाकिस्तान की जो न्यू बुक है उर्दू में, उसका बाब दोम है हमारा। हिस्सा अव्वल है और बाब दोम है, क्योंकि पहले हिस्से के अंदर 2 सबक शामिल हैं। हिस्सा अव्वल जिसका अनवान पाकिस्तान का सकाफ़ती तनू है, एक चैप्टर इसका हमने पहले किया था। आज हम इसका दूसरा सबक जो है वो करेंगे। इसका अनवान है तफरीही सरगर्मियाँ, खेल। आज की इस वीडियो में बुनियादी चीज़ों को समझते हुए हम इसकी मश्क को हल करेंगे, जिसमें शॉर्ट क्वेश्चन जो मुख्तसर जवाब हैं, सवाल जवाब, और इसके जो MCQs टाइप क्वेश्चन आंसर हैं उनको आज की इस वीडियो में मुकम्मल सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह। क्योंकि हम डिटेल से इसकी रीडिंग नहीं करते, इस वजह से इसके अंदर जो मेन चीज़ें हैं उनको हम थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं। तफरीही सरगर्मियाँ क्या होती हैं कि लोग अपनी खुशी, ज़ात की तकमील और फ़ारग वक्त में आराम के लिए, कि जब उनके पास टाइम होता है तो वो अपना टाइम ऐसी सरगर्मियों में स्पेंड करते हैं जहाँ से उन्हें लुत्फ़ महसूस हो, जहाँ से उन्हें खुशी मिले और उनको सुकून आए, उनकी ज़हनी थकावट जो है दूर हो और लोगों के साथ ताल्लुकात बेहतर हों। इन तफरीही सरगर्मियों के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें शामिल हो सकती हैं, जैसे दोस्तों के साथ मिलना, सकाफ़ती तकरीबात और तफरीही सफ़र वगैरह। ये तफरीही सरगर्मियाँ पाकिस्तान की रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं, जो कौम के वसी तर सकाफ़ती तनू और मुश्तरका इक़दार की नुमाइंदगी करती हैं। उसके बाद है कि ये जो सरगर्मियाँ करते हैं हम, इनकी कोई अहमियत भी है कि तफरीही सरगर्मियों की जो अहमियत है वो क्या है, क्या ये हमें कोई फ़ायदा पहुंचाती हैं। तो इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। हमारी ये मजमूई फ़लाह व बहबूद के लिए ज़रूरी हैं, हमारे मेयार ज़िंदगी को बेहतर करती हैं, हमारी जिस्मानी सेहत को बेहतर करती हैं। तो 1 बाय 1 ये चीज़ें हेडिंग्स में डिस्कस हुई हैं, लेकिन हम थोड़ा इसको सिर्फ समझेंगे और आगे अपनी मश्क की तरफ चलेंगे। यहाँ से हमारी मश्क जो है वो शुरू हो रही है। मश्की सवालात। दर्ज झैल सवालात के जवाबात अलिफ, बे, जीम या दाल में से मुंतखब करके दें। जैसे ये 4 ऑप्शंस दी गई हैं, अलिफ है, बे है, जीम है, दाल है। हमने सही जवाब जो है उसका इंतखाब करना है। पहला सवाल है हमारा, तफरीही सरगर्मियों में मशगूल होने का बुनियादी फ़ायदा क्या है, यानी कि ये जो तफरीही सरगर्मियाँ हैं क्या हमें कोई फ़ायदा देती हैं या इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसका जो बुनियादी फ़ायदा है वो ये है कि जिस्मानी सेहत में बेहतरी ये लेकर आती हैं, ये इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है। दूसरे नंबर पर है, तफरीही सरगर्मियाँ मुआशरे की मजबूती में कैसे मदद देती हैं। तो इसका अलिफ वाला है, तन्हाई को फ़रोग देकर, समाजी ताल्लुकात में कमी करके, काम के दबाव को बढ़ाकर। तो जो सही जवाब है वो ये है, समाजी हम आहंगी और कम्युनिटी की शमूलियत को फ़रोग देकर ये मजबूती में मदद करती हैं। सवाल नंबर 3 है, कौन सा रवायती खेल लकड़ी के छोटे टुकड़े और लंबी छड़ी के साथ खेला जाता है। कबड्डी ऐसा खेल नहीं है। ये कबड्डी लकड़ी के साथ या छड़ी के साथ नहीं खेला जाता। क्रिकेट है, इसमें बैट बॉल का इस्तेमाल होता है। हॉकी, लेकिन जो गुल्ली डंडा है ये सही जवाब है। इसमें एक डंडा होता है और एक गुल्ली जो कि बनवाई जाती है, उसके साथ ये खेला जाता है। तो सही जवाब है गुल्ली डंडा। चौथे नंबर पर है, ज़हनी सेहत के हवाले से तफरीही सरगर्मियों का फ़ायदा क्या है। तो इसका सही जवाब है, जज्बाती सेहत में बेहतरी लेकर आती हैं तफरीही सरगर्मियाँ। 1988 के सिविल ओलंपिक्स में किस पाकिस्तानी बॉक्सर ने कांसी का तमगा जीता था। तो इसका सही जवाब है हुसैन शाह। सवाल नंबर 6 है, खेल जिस्मानी फिटनेस में किस तरह मदद देते हैं। तो सही जवाब है दिल की सेहत और पट्ठों की ताकत में इजाफा करके।
سوال نمبر 7 ہے محمد آصف نے کس کھیل میں ورلڈ چیمپئن شپ جیتی؟ تو اس کا صحیح جواب ہے سنوکر۔ سوال نمبر 8 ہے ٹیم کھیلوں میں حصہ لینے کا ایک اہم سماجی فائدہ کیا ہے؟ ٹیم سپورٹس یا ٹیم کھیلوں، مطلب ہے اس کا کہ ایسے کھیل جو منظم گروپوں پر مشتمل ہوتے ہیں جہاں کھلاڑی مشترکہ مقصد کے لیے مل کر کام کرتے ہیں، جیسے فٹ بال ہے، ہاکی ہے، کرکٹ ہے، اس میں ٹیم ورک ہوتا ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے ٹیم ورک اور تعاون کو بڑھا کر۔ سوال نمبر 9 ہے کون سا روایتی کھیل مقابل پکڑنے سے متعلق ہے؟ یعنی کہ ایک بندہ، دو ہوتے ہیں اس میں لوگ، تو ایک بندے نے دوسرے بندے کو پکڑنا ہوتا ہے، پکڑنے کی وہ کوشش کرتا ہے، خاص طور پر پنجاب اور سندھ کے دیہی علاقوں میں مقبول ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے کشتی۔ سوال نمبر 10 ہے ارشد ندیم کس کھیل کے لیے مشہور ہیں؟ ان کو سبھی لوگ جانتے ہیں، ریسنٹلی یہ میڈل لے کر آئے ہیں۔ تو اس کا صحیح جواب ہے نیزہ بازی، جس میں نیزے کو پھینکا جاتا ہے، اور ہر کوئی اس کھیل سے بھی اب تو واقف ہے اور ارشد ندیم سے بھی۔ نیکسٹ کویسچن ہے سوال نمبر 2 ہمارا ہے درج ذیل سوالات کے مختصر جواب تحریر کریں۔ اس میں ہمارے یہ 7 سوال ہیں، 7 کویسچنز ہیں ہمارے، لیکن ان کو ہم نے مختصر کرنا ہے، زیادہ تفصیل ان کی لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سوال نمبر 1 ہے وضاحت کریں کہ تفریحی سرگرمیاں ذہنی نشو و نما میں کس طرح معاون ثابت ہوتی ہیں؟ معاون ہوتا ہے مددگار۔ اس کا جواب ہے تفریحی سرگرمیاں ذہنی سکون اور خوشی کے لیے بے شمار فوائد فراہم کرتی ہیں۔ ذہنی سکون کہ جب ہم کام کرنے سے ہمارا مائنڈ تھک چکا ہوتا ہے، انسان جو ہے اس کی طبیعت میں اکتاہٹ پائی جاتی ہے۔ جب ہم مسلسل کافی دیر سے ایک ہی کام کرتے ہیں تو ہمیں اس سے اکتاہٹ ہو جاتی ہے۔ تو ہم اپنے مائنڈ کو فریش کرنے کے لیے، خوشی حاصل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی تفریحی سرگرمی کرتے ہیں، جیسے کھیل ہے، دوڑ ہے، کچھ پکا لینا، کچھ بنا لینا۔ تو جب ہم اپنے اس مشغلے سے ہٹتے ہیں ہمارا مائنڈ فریش ہوتا ہے دوسری چیزوں کی طرف جا کے۔ کھیل، دوڑ، پیدل چلنا، پکنک، فنون و دستکاری کے ہاتھ سے کچھ بنانا، اور سماجی اجتماعات یعنی کہ لوگوں سے ملنا، کسی اجتماع میں چلے جانا جہاں پہ عورتوں کی تعلیم ہوتی ہے، جیسے مرد ہیں وہ مسجد میں جاتے ہیں، جمعے کے دن جمعے کی نماز کے اندر شامل ہوتے ہیں، تو اس طرح سے وہ لوگوں سے ملتے ہیں تو ذہن کیا ہے فریش ہوتا ہے اس سے۔ جیسی سرگرمیاں روزمرہ کی پریشانیوں سے ایک ذہنی وقفہ فراہم کرتی ہیں اور انسان کو سکون اور آرام دیتی ہیں۔ ان سرگرمیوں کے ذریعے دماغ میں ایسے ہارمونز بھی خارج ہوتے ہیں جو موڈ کو بہتر بناتے اور خوشی کا احساس پیدا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تفریحی سرگرمیاں یادداشت، توجہ اور مسئلہ حل کرنے کی صلاحیتیں، جیسے کوئی نہ کوئی آپ کو مشکل مسئلہ درپیش آ جاتا ہے تو آپ اس پہ سوچتے رہیں، کوئی بھی آپ حل نہیں نکال سکیں گے۔ آپ کوشش کریں اس پہ بہت کم سوچیں اور اپنے آپ کو مختلف چیزوں کے اندر بزی کریں تو کوئی نہ کوئی بہتر حل اس کا نکل آئے گا۔ صلاحیتوں جیسے ذہنی افعال کو بھی بہتر بناتی ہیں، خاص طور پر سماجی تفریحی سرگرمیاں تعلقات بنانے اور مضبوط کرنے میں مدد دیتی ہیں، جس سے جذباتی پختگی اور تعلق کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ روزمرہ کے معمول میں تفریحی سرگرمیوں کو شامل کر کے اپنی زندگی میں توازن حاصل کیا جا سکتا ہے کہ اگر آپ بہت تھک گئے ہیں تو آپ کوئی نہ کوئی تفریحی سرگرمی کریں گے، اس سے کیا ہوگا، آپ کی زندگی بیلنس ہو جائے گی، متوازن ہو جائے گی اور آپ کو سکون ملے گا، جس سے مجموعی ذہنی صحت اور لچک میں اضافہ ہوتا ہے۔ لچک میں اضافہ ہوتا ہے کہ آپ کی ذہنی صحت بڑھ جاتی ہے۔ سوال نمبر 2
پاکستانی معاشرے میں کون سی روایتی تفریحی سرگرمیاں مقبول ہیں، یعنی کہ جو مشہور ہیں روایتی طور پر؟ ہر علاقے کی تفریحی سرگرمیاں مختلف ہوتی ہیں جو علاقوں، ثقافتوں اور موسموں کے مطابق بدلتی رہتی ہیں۔ یہاں پہ ایک شیڈول دیا گیا ہے جس کے اندر سرگرمیاں لکھی ہوئی ہیں، آگے ان کی تفصیل بتائی ہوئی ہے۔ جیسے سب سے پہلے ہے پتنگ بازی، پتنگ اڑانا۔ ویسے تو اس پر پابندی ہے، خاص طور پر لاہور میں بسنت کے موقع پر بہت مقبول ہے۔ جب بسنت کا موقع آتا ہے تو بے شمار پتنگیں اڑا کے اس کا استقبال کیا جاتا ہے۔ کبڈی دیہی علاقوں میں، یعنی کہ جو دیہات کے علاقے ہیں اس میں مقبول روایتی کھیل ہے۔ اونٹ دوڑ، یعنی کہ یہ کیملز کو بھگایا جاتا ہے۔ یہ جو کھیل ہے یہ بلوچستان اور سندھ میں مشہور، خاص طور پر میلوں میں یہ کھیل کھیلا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے گلی ڈنڈا، بچوں اور نوجوانوں میں روایتی دیسی کھیل۔ لوک موسیقی و رقص، یعنی کہ جو عام ہوتا ہے، جو علاقائی بھی ہو سکتا ہے، جیسے بھنگڑا، دھمال یا بلوچی و سندھی رقص ثقافتی تقریبات میں اہم حیثیت رکھتے ہیں۔ اس کے بعد ہے قوالی، روحانی اور ثقافتی تفریح کے طور پر صوفی مزارات پر سنی جاتی ہے۔ جو صوفی اکرام کے مزار ہوتے ہیں وہاں پر اکثر قوالی ہوتی رہتی ہے۔ اب جب بھی کسی میلے پہ جائیں تو اکثر آپ کو سننے کو یہ ملتی ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 3 ہے، تفریحی سرگرمیاں ثقافتی ورثے کے تحفظ میں کس طرح مدد فراہم کرتی ہیں؟ تو اس کا جواب ہے، تفریحی سرگرمیاں کسی بھی قوم کے ثقافتی ورثہ وہ ورثہ جو نسل در نسل چلتا آتا ہے کے تحفظ میں اہم کردار ادا کرتی ہیں، کہ ان کا جو کردار ہے وہ بہت اہم ہے۔ میلوں، لوک رقص، موسیقی اور روایتی کھیلوں کے ذریعے پرانی روایات زندہ رکھی جاتی ہیں اور نئی نسل تک منتقل ہوتی ہیں۔ ان سرگرمیوں سے نہ صرف مقامی زبان، لباس اور ہنر فروغ پاتے ہیں بلکہ لوگوں میں اپنی ثقافت پر فخر کا جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ اس طرح تفریحی مواقع ثقافتی شناخت کو مضبوط بنانے اور ورثے کو محفوظ رکھنے کا مؤثر ذریعہ بنتے ہیں، کہ ایک مؤثر، مفید، بہترین ذریعہ ہیں ورثے کو محفوظ رکھنے کا، ثقافتی شناخت کو مضبوط بنانے کا۔ اس طرح کی جو تفریحی سرگرمیاں ہیں وہ نسل در نسل چیزوں کو منتقل کرتی ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے، وضاحت کریں کہ کھیلوں میں حصہ لینا جسمانی فٹنس کو کس طرح بہتر بناتا ہے؟ اس کا جواب ہے، کھیلوں میں حصہ لینا جسمانی فٹنس کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ظاہری بات ہے، جب ہم کھیلتے ہیں تو ہماری پوری باڈی جو ہے وہ حرکت میں آتی ہے، ہم حرکت کرتے ہیں، ہمارا جسم حرکت کرتا ہے، اس سے ہمارے بلڈ کی سرکولیشن بہتر ہوتی ہے، جس سے ہمارا دل مضبوط ہوتا ہے، پٹھوں اور ہڈیوں میں طاقت آتی ہے اور ہمارا جو ویٹ ہے وہ کنٹرول میں رہتا ہے۔ یہ دل کو مضبوط بناتا ہے، پٹھوں اور ہڈیوں کو طاقت دیتا ہے اور وزن کو متوازن رکھتا ہے۔ کھیل جسم کو متحرک رکھتے ہیں جس سے خون کی روانی بہتر ہوتی ہے اور توانائی میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کھیل ذہنی دباؤ کم کرنے اور خوشی کا احساس پیدا کرنے میں بھی مددگار ہوتے ہیں، کہ مدد دیتے ہیں خوشی کا احساس پیدا کرنے میں۔ اگر آپ کو کوئی ذہنی دباؤ ہے تو آپ کھیلنا شروع کر دیں، ایکسرسائز شروع کر دیں تو وہ دباؤ کم ہو جائے گا اور خوشی کا احساس بڑھ جائے گا۔ سوال نمبر 5 ہے، سماجی ترقی کے لیے ٹیم کھیلوں کے کیا فوائد ہیں؟ اس کا جواب ہے، سماجی ترقی کے لیے ٹیم کھیلوں کے درج ذیل 5 اہم فوائد ہیں۔ سب سے پہلے ہے کہ جس طرح سے کرکٹ ہے، فٹ بال ہے، ہاکی ہے، یہ ٹیم کی شکل میں کھیلا جاتا ہے۔ اب ٹیم ورک پہ ہم نے دیکھنا ہے کہ جب ہم مل جل کر کھیلتے ہیں تو بہت زیادہ اس کے فائدے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے تعاون کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ ٹیم کھیل افراد کو مل جل کر کام کرنے اور ایک دوسرے کی مدد کرنے کا سبق دیتے ہیں۔
दूसरे नंबर पर है रहनुमाई और क़यादत की सलाहियत बढ़ती है। खिलाड़ी टीम की क़यादत करना सीखते हैं कि कुछ लोगों को लेकर किस तरह चलना है, उनको कैसे लीड करना है। ये समाजी ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाती है, जो समाजी ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाती है। तीसरे नंबर पर है बुर्दबारी और बर्दाश्त में इजाफा। खेल में जीत और हार को कबूल करना सिखाया जाता है, जो माशरती हम आहंगी में मददगार है। चौथे नंबर पर है मुस्बत रवाबत और दोस्ती। मुख्तलिफ पस मंज़र के अफराद मिलकर के, जैसे एक टीम में मुख्तलिफ अफराद होते हैं, उनका पस मंज़र डिफरेंट होता है, उनका बैकग्राउंड मसलन चेंज होता है, बाज़ औक़ात तो उनके अकायद, नज़रियात, मज़ाहब भी चेंज होते हैं, लेकिन वो काम मिलकर करते हैं, जिससे क्या होता है जो रवाबत हैं वो पॉजिटिव रहते हैं और दोस्ती बढ़ती है, जिससे बाहमी ताल्लुकात मजबूत होते हैं। पाँचवें नंबर पर है असूलों और ज़वाबित की पाबंदी। टीम खेल इफ़राद को कानून, ज़वाबित और नज़्म व ज़ब्त का एहतराम करना सिखाते हैं कि जो भी असूल होता है वो पूरी टीम के लिए होता है। कोई कानून है, कोई ज़ाब्ता है, वो किसी एक बंदे के लिए नहीं, सब ने उसको फॉलो करना है और पूरी टीम को लेकर चलना है। सवाल नंबर 6 है, 2 आलमी खेलों के नाम बताएं जिनमें पाकिस्तान ने पहचान हासिल की है। तो इसका जवाब है पाकिस्तान ने दर्ज झैल 2 आलमी खेलों में नुमायां पहचान हासिल की है। सबसे पहले है हॉकी। पाकिस्तान ने हॉकी में कई आलमी कप और ओलंपिक्स में सोने के तमगे जीतकर दुनिया भर में अपना मुकाम बनाया है। उसके बाद है हम सबका फेवरेट खेल क्रिकेट। पाकिस्तान ने 1992 में 1992 में क्रिकेट का आलमी कप जीता, जिसमें इमरान खान शामिल थे। उसके बाद कोई कप नहीं जीता गया और दुनिया के बेहतरीन खिलाड़ी पैदा किए, जैसे इमरान खान, वसीम अकरम और वकार यूनुस। सवाल नंबर 7 है, पाकिस्तान में मकबूल एक रवायती और एक गैर रवायती खेल की शनाख्त करें और इनका मुख्तसर तारुफ कराएं। सबसे पहले है रस्सा कशी। रस्सा कशी पाकिस्तान के दही इलाकों का एक रवायती खेल है। इस खेल के लिए ताकत, बर्दाश्त और टीम वर्क की ज़रूरत होती है, यानी कि इसमें 2 टीमें होती हैं, एक रस्सा होता है, दोनों टीमें उस रस्सी को अपनी अपनी सिमत में खींचती हैं और जो मसलन कि उसको खींच लेता है तो वो उसका विनर हो जाता है। इस खेल में 2 टीमों का मुकाबला होता है, जो एक रस्सी को मुखालिफ सिमत में खींचती हैं, जिसका मकसद रस्सी को एक ख़ास फासला तक खींचना होता है। इन खेलों के अलावा खो खो, कोकला छपाकी, पिट्ठू गरम और दीगर कई खेल पाकिस्तान में मकबूल हैं। उसके बाद है मार्शल आर्ट्स। मार्शल आर्ट्स जैसे कराटे, ताइक्वांडो और जूडो पाकिस्तान में मकबूलियत हासिल कर चुके हैं, जो अपनी ज़ाती हिफाजत और जिस्मानी फ़िटनेस पर ज़ोर देते हैं। मार्शल आर्ट्स नज़्म व ज़ब्त, तवज्जो और जिस्मानी महारत को फ़रोग़ देते हैं, जिसकी वजह से ये पाकिस्तान में एक मकबूल इंतखाब बन चुके हैं। जूडो जो है ये जापानी मार्शल आर्ट है और ताइक्वांडो जो है ये कोरियाई मार्शल आर्ट है। इसके अंदर एक फरीक जो है वो दूसरे पर हमला करता है, हाथ और पाँव दोनों से दिफा करना होता है। ये खेल जो है ये जिस्मानी ताकत की बजाय मुहारत, तवाज़न और हरीफ की ताकत को उसके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने पर ज़ोर देते हैं। यहाँ पे हमारे 7 क्वेश्चन जो हैं वो कंप्लीट होते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो से कोई रहनुमाई मिलती है तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वाचिंग अस। जो इसके तफसीली सवाल हैं उनके जवाब जो हैं तफसील से हम देंगे, वो वाला क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इंशाल्लाह।